बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, शान वस्तारी आपसे मुखातब हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। नाज़रीन, आज मैं जो आपसे वाक़या बयान करने वाला हूँ, ये मेहमान नवाजी और रहम दिली की एक बेहतरीन मिसाल है। इसलिए मेरे चैनल SN सियालकोटी को सब्सक्राइब कर लें और इस वाक़या को लाइक और शेयर लाजमी करें। नाज़रीन, वाक़या इस तरह है कि रावलपिंडी फैज़ाबाद अड्डे से बहावलपुर के लिए शाम 6 बजे गाड़ी रवाना होती है। आज से तकरीबन 10 दिन पहले का वाक़या है और 3 घंटे सफ़र करने के बाद तकरीबन 9 बजे जब ये गाड़ी पहुंचती है कोट मोमन ज़िला सरगोदा में मोटरवे पर जा रही थी, तो आगे से इत्तला मिलती है कि धुंध के बायस सड़क को मोटरवे को बंद कर दिया गया है। लिहाजा वहीं पे गाड़ी रोक दी गई और वहाँ पर ही रात गुजारने का फैसला किया गया। करीब को ना आबादी थी, ना गांव था, ना देहात था, तो बियाबान और गैर बादशाह इलाका था। तो देखते हैं कि करीब ही एक मैरिज हॉल था, ग्लोरिया पैलेस के नाम से मैरिज हॉल था एक। उसके मालिक का नाम है महताब हुसैन डब। ये बड़ा नेक दिल और रहम दिल इंसान है। इसने जब देखा कि गाड़ी रुक गई है और आगे नहीं जाएगी, ये रात सारी इधर ही गुजारेंगे, तो इसने सारे मुसाफिरों को अपने मैरिज हॉल में बुला लिया और अपने स्टाफ को अलर्ट कर दिया कि इनके लिए, ये अल्लाह के मेहमान हैं, इनके लिए बेहतरीन खाना तैयार किया जाए। चनाचे उन लोगों ने मटन कढ़ाई, पुलाव, रशियन सैलड और मीठे में खीर तैयार कर ली और थोड़े ही वक्त में सारे मुसाफिरों को VIP तरीके से टेबलों पर बिठाकर खाना पेश किया गया। खाना खाने के बाद हॉल में सोने के लिए मर्दों का बंदोबस्त किया गया और ख़वातीन जो थीं, लेडीज़ थीं, उनके लिए उसने एक अलहदा कमरे में इंतज़ाम करवाया कि ये लेडीज़ कमरे में जाकर लेट जाएंगी, सो जाएं। वो कहते हैं कि महताब हुसैन डब जो था मालिक है, वो उस दिन मैरिज हॉल में रहा है और सारे जो उसके मुलाजिम थे, अमला था मैरिज हॉल का, वो भी सारा रात को उधर ही रहा है और मुसाफिरों की खिदमत में सर्व रहा ताकि किसी मुसाफिर को कोई परेशानी ना हो। सुबह जब मुसाफिर उठे हैं तो नाश्ता पहले से तैयार था। अब मोटरवे धुंध खत्म हुई है सुबह 10 बजे और 10 बजे महताब हुसैन डब ने और उनके अमले ने बड़ी खुश अखलाकी से और नेक दुआओं के साथ सारे मुसाफिरों को अलविदा किया। तो नाजरीन, ये जो डब साहब हैं, महताब हुसैन डब हैं, इसके बारे में सुना है कि पहले भी एक दफ़ा ऐसे हो चुका है कि एक कोस्टर थी, वो उधर उसका एक्सल टूट गया था, रात का वक्त था और ज़ाहिर है कि उधर गाड़ी कैसे मरम्मत होनी थी। फिर उसकी जितने मुसाफिर थे, 30-35 लोग थे, उन सब को इसने रात अपने मैरिज हॉल में ठहराया, उनकी खातर तवाज़िया की और सुबह जब गाड़ी वो ठीक हुई तो फिर वो लोग गए। अल्लाह तबारक ताला ने महताब हुसैन डब को बहुत ज़्यादा माल दौलत से नवाजा है और इतने ही अल्लाह ताला ने इनमें रहमदिली का जज्बा रखा हुआ है। अल्लाह तबारक ताला का फरमान है कि मेहमान अपना रिज़्क़ खुद लेके आता है और उनका ये जो अमल है, ये जो उन्होंने अमल इख्तियार किया मेहमान नवाजी का, ये ऐसा तरीका है कि अल्लाह ताला रिज़्क़ के सारे बंद दरवाजे बंदे के लिए खोल देता है। इंसान को किसी किस्म की मोहताजी और परेशानी नहीं आने देता। उनका ये जो अमल है, ये सारे आलम इस्लाम के लिए, सरगोदा के अवाम के लिए, कोट मोमन के लिए फ़ख्र का बायस है। आज के नफसा नफसी के दौर में, खुद गर्जी के दौर में ऐसे लोग जो अच्छे काम करते हैं, इनकी हौसला अफजाई की जानी ज़रूरी है। लाजमी इनकी हौसला अफजाई और इनको अप्रिशिएट किया जाना चाहिए कि ऐसे दौर में भी पॉजिटिव सोच के, पॉजिटिव ज़हन के लोग मौजूद हैं और इंशाल्लाह रहेंगे।
ہمارے تو مذہب کا خاصہ ہی یہ ہے، ہماری تو دین اسلام کی تعلیمات ہی یہ ہیں کہ مہمان اور ضرورت مند بندے کی خدمت کی جائے، کسی محتاج کی، کسی پریشان بندے کی پریشانی کو ختم کر دینا بہت بڑی عبادت ہے۔ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ مسجد بنانا بہت بڑا اجر و ثواب والا کام ہے، لیکن اللہ کے نبی نے فرمایا کہ کسی مسکین، بھوکے مسکین کے پیٹ میں ایک لقمہ پہنچانا، یعنی بھوکے کو کھانا کھلانا، کسی مسکین کو کھانا کھلانا 100 مسجد تعمیر کرنے سے افضل ہے۔ اتنا اجر و ثواب ہے کسی پریشان حال بندے کی پریشانی کو ختم کرنے کا۔ تو ڈب صاحب کا جو عمل ہے یہ ایک زندہ مثال ہے، اور ان کے اس عمل سے ہمیں انبیاء کرام، نبی کرام صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی صحابہ کرام اور اپنے جو اسلاف ہیں، جو ہمارے بزرگ دنیا سے چلا گئے ہیں، ان کے دور کی یاد تازہ کراتا ہے۔ ہمارا جو مذہب ہے یہ مہمان نوازی پر بہت زیادہ زور دیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب ایک مہمان آیا تو گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا، وہ مسجد نبوی میں ٹھہرا، کسی باہر کے علاقے کا تھا، تو آپ نے صحابہ کرام سے کہا کہ آج اللہ کے اس مہمان کو کون بندہ اپنے مہمان نوازی میں لے گا؟ تو ایک صحابی رسول کھڑے ہو گئے، اور جب اس کو اپنے گھر میں لے کے گئے تو پتہ چلا کہ روٹی صرف ایک ہی ہے آپ کے لیے رکھی، باقی بچوں نے کھا لی، اور بیوی نے کہا کہ یہ صرف آپ کا کھانا رکھا ہوا ہے۔ تو مہمان بھی آ گیا، تو اس نے کہا، بیوی سے کہا کہ جب ہم کھانا کھانے بیٹھیں گے تو آپ نے چراغ کو صحیح کرنے کے بہانے اس کو گل کر دینا ہے، اس کو بجھا دینا ہے، تاکہ یہ مہمان سارا کھانا کھا لے اور اس کا پیٹ بھر جائے۔ اور ایسے کیا کہ جب وہ دونوں مہمان اور میزبان بیٹھے کھانے کی جگہ پر، تو بیوی نے چراغ صحیح کرنے کے بہانے چراغ کو بجھا دیا، اور وہ اندھیرے میں کھانا کھاتے رہے، اور یہ خود ہی اپنے منہ کو ہلاتا رہا اور مہمان کھانا کھاتا رہا۔ مہمان کا پیٹ بھر گیا لیکن یہ خود بھوکا سوئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جبریل کے ذریعے پیغام بھیج دیا کہ رات کو تیرے مہمان، تیرے ساتھی نے کس طرح مہمان کا اکرام کیا، اللہ کو یہ بہت طریقہ پسند آیا ہے۔ اور اس صحابی رسول کا اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن پاک میں قیامت تک اس کا ذکر کر دیا۔ مہمان کی اکرام کرنا، مہمان کی خدمت کرنا اتنا بڑا اجر و ثواب والا کام ہے۔ تو یہ جو ڈب صاحب نے اقدام اختیار کیا ہے، دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ سب لوگوں کو ضرورت مندوں کی اور پریشان حال لوگوں کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارا جو مذہب ہے یہ تو تعلیمات ہی ساری اسی خدمت خلق پہ بہت زیادہ زور دیتا ہے۔ جو لوگ باہر جاتے ہیں ہمارے ملک کے، انہیں چاہیے کہ وہ لوگوں کے ساتھ اچھے طریقے سے برتاؤ کریں، اچھے معاملات کریں، اخلاقیات اچھے اخلاق سے پیش آئیں، تاکہ ہمارے دین اسلام کا اور ہمارے ملک پاکستان کا بہتر امیج پیش ہو، باہر بہتر مثال پیش کر سکیں۔ تو جب تک ایسے نیک لوگ دنیا میں رہیں گے، اللہ تبارک تعالیٰ دنیا پر اپنی رحمتوں کی بارش کرتا رہے گا، اور جو بندہ ایسا قدم اختیار کرتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کے سارے جتنے بند دروازے ہوتے ہیں روزی کے سب کھول دیتا ہے، اور اس کو رزق کی فراوانی عطا کرتا ہے۔ ناظرین، ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی تو اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب لازمی کیا کریں۔ السلام علیکم۔